बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। कल 3 ऑडियोज़ लीक हुई थी कुरैश इलाही साहब की, और उसके बाद रौला पड़ा रहा कि शायद मिस्टर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो हैं, वो शायद उस बेंच में बैठने से इनकार कर दें जो गुलाम महमूद डोगर का केस, तबादले वाला केस जो है वो सुन रहा है। लेकिन वो ऐसा नहीं हुआ, बल्कि गुलाम महमूद डोगर का जो तबादला हुआ था वो नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। और फिर इसके नताइज क्या हो सकते हैं? मियाँ नवाज शरीफ ने भी मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजने का मुतालबा कर दिया है। इस पर बात करेंगे, और अगर वहाँ मामला जाता है तो वहाँ क्या सूरत हाल बन सकती है। ये ऑडियो तो 24 घंटे से ज़्यादा हो गया है। कल मैं वीलॉग नहीं कर सका था। आपने बहुत सारे लोगों के वीलॉग भी सुने होंगे, तबसरे भी सुने होंगे, लेकिन मिस्टर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के हवाले से मैं कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा, वो जो शायद आप पहली मर्तबा सुन रहे होंगे। और इमरान खान साहब ने जनाब कर दिया है ऐलान कि 22 फरवरी से जेल बरो तहरीक जो है ये लाहौर से शुरू हो जाएगी। ये तहरीक किस हद तक कामयाब हो सकती है, इसकी नाकामी के क्या इम्कानात हैं, और नाकाम अगर करनी है तो कैसे करनी है, स्ट्रेटजी क्या हो सकती है हुकूमत की। और लेकिन इससे पहले कल का ये केस है, आज भी मामला ये चलता रहा मीडिया पे कि इमरान खान साहब की जो 2 ज़मानत की दरखास्तें थीं, एक तो मुस्तरद कर दी डिवीज़न बेंच ने, 2 रुकनी बेंच ने, और दूसरी पे फड्डा पड़ा हुआ है। और वो तारिक सलीम शेख साहब जो हैं, उन्होंने फड्डा डाला हुआ है। वो मैंने ये कहा था अपने विलाग में, पिछले विलाग में, कि इन्होंने धोखा देने की अदालत को कोशिश की है। मेरा ख्याल ये था कि क्योंकि ये ATC वाली जो अदालत है, उसने, एंटी टेररिस्ट कोर्ट जो है, उसने इस्लामाबाद की ने मुस्तरद की है दरखास्त, तो इसमें 780 लगी होगी। ये तारिक सलीम शेख वाला मामला है। लेकिन वहाँ कुछ और मसला बन गया हुआ है, और ये आप बैल मुझे मार वाली हरकत की है। ये 2 FIRs जो लाहौर हाई कोर्ट में जिनका मामला आया है, एक तो डिवीज़न बेंच में थी मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी साहब और मिस्टर जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी साहब के। ये 5 बजे लगता है, और ये प्रोटेक्टिव बेल के लिए जाते हैं कि जनाब हमारे खिलाफ जो मुकदमा दर्ज है थाना संगजानी में, जिसमें 780A की दफ़ा भी है, वो उसमें हमें 15 दिन की प्रोटेक्टिव बेल दे दें, क्योंकि इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने हमारी अदम हाज़िरी की बुनियाद पर वो हमारी दरख्वास्त जो है, ज़मानत जो है, वो अबूरी ज़मानत जो थी वो मनसूख कर दी है और हमारी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। तो 6:30 बजे तक डिवीज़न बेंच ने टाइम दिया कि 6:30 बजे तक लेके आ जाएँ, क्योंकि कानून ये कहता है कि मुल्ज़िम का हाज़िर होना ज़रूरी है। तो वकील ने कहा ठीक है जनाब। 6:30 बजे बेंच बैठा, और ना वकील साहब थे, उनके जूनियर पेश हुए एसोसिएट। उन्होंने कहा ना वकील साहब आ रहे हैं, उन्होंने कहा साढ़े कोई ना टाइम थोड़ा इंतजार कर दे, फिर पहले उसे 1.5 घंटा इंतजार कर लिया। और ना ही वो जी वो कहाँ है, मुल्ज़िम कहाँ है इमरान खान, वो जनाब रास्ते में, हालांकि वो उस वक्त तक बनी गाला में ही बैठे हुए थे, वो नहीं निकल रहे बनी गाला से। और दूसरा केस जो है, ये तो हो गई, चलो खत्म हो गई बात। दूसरा जो केस था तारिक सलीम शेख साहब, वो इससे भी एक दिन पहले का केस था। पहले दिन भी उन्होंने कई दफ़ा ये टाइम दिया, इनको मोहलत दी, 5-6 मरतबा वो इस केस की समाअत, तारिक सलीम शेख वाले केस की, मुलतवी हो चुकी हुई है। तो अब उसमें जो उन्होंने देखा कि जो दरखास्त है उसमें जो इमरान खान के दस्तखत हैं और जो वकालतनामा है उसमें जो दस्तखत हैं वो मुख्तलिफ हैं। उन्होंने कहा जनाब इमरान खान को बुलाएं, वो बता दे कि जनाब ये दस्तखत उसके हैं या नहीं है, हमने तस्दीक करनी है। ये किसी ने अदालत को धोखा देने की कोशिश की है, जो भी इसका ज़िम्मेदार होगा उसके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे। अगर इमरान खान हुआ तो इमरान खान के खिलाफ करेंगे, अगर वकीलों ने गड़बड़ की है तो वकीलों को पकड़ेंगे। ये वकीलों के बारे में जजों का वैसे ये एक पॉइंट ऑफ व्यू, नुक्ता नज़र है कि वकील जो हैं अपने क्लाइंट को फेवर देने के लिए कुछ ना कुछ गड़बड़ कर जाते हैं, छोटी मोटी। जैसे मैंने कहा कि वो पेट में चाकू मारा को कर देते हैं पट में चाकू मारा, और ज़ाहिर पट और पेट में चाकू मारने के जो नताइज है वो मुख्तलिफ हो सकते हैं, मुख्तलिफ होते हैं बल्कि। तो वो उन्होंने कहा जनाब ठीक है। फिर ख्वाजा तारक रहीम साहब पेश हुए, और उन्होंने ये कहा कि जनाब जान को बड़ा ख़तरा है। उनका ठीक है, मैं IG को कहता हूँ मीटिंग शीटिंग कर लें आप, तो आ जाएँ। तो उसमें मैं ये कहता हूँ कि आप बैल मुझे मार वाला मामला उसमें कैसे हुआ?
یہ جو مقدمہ ہے نا یہ تھانہ سیکریٹریٹ اسلام آباد میں درج ہے. اس کی تو ATC میں اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں سماعت ہی نہیں ہو رہی. یہ معاملہ تو سیشن جج کے پاس ہے اور سیشن جج نے ابھی تک یہ درخواست مسترد نہیں کی ہے. اس میں پروٹیکٹیو بیل کی ضرورت ہی نہیں تھی. انہیں یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ درخواست جو ہے اس میں ہمیں ریلیف یا داد رسی مطلوب ہی نہیں ہے. پھر انہوں نے وکیل بدلا اور اظہر صدیق صاحب اس میں گئے. انہوں نے واپس لینے کی کوشش کی. جج صاحب نے کہا نہیں جناب. انہوں نے کہا جناب یہ تو ریلیف, وہ میری بات ہوئی اظہر صدیق صاحب نے, انہوں نے کہا ہاں یار بس وہ جلد بازی میں درخواست دائر کر دی وکلا نے, تو واقعتاً اس میں ہمیں ریلیف درکار نہیں تھا, لیکن پھنس گئے ہیں. لیکن پھنس اسی طرح گئے کہ بس جانا ہے جا کے بتا دینا. قانون یہ ہے کہ اگر کسی دستاویز پہ کوئی دستخط ہیں اور جس بندے کے دستخط ہیں وہ اس کے شناختی کارڈ کے دستخطوں سے, کسی اور دستخطوں سے, بینک دستخطوں سے ملتے ہیں یا نہیں ملتے, اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ جناب یہ دستخط میرے ہی ہیں تو وہ اسی ہی کے سمجھے جائیں گے. اس میں کوئی فرانزک کروانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اگر عمران خان صاحب جا کے وہاں کہہ دیتے ہیں کہ جناب 20 تاریخ کو طلب کیا انہوں نے پیر کے روز کہ 2 بجے آ جائیں, تو پھر کیس ختم ہو جائے گا. ان کی درخواست اگر واپس لینا چاہتے ہیں تو واپس لے لیں. تو وہ مسئلہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے یہ اور بھی کئی طریقے ہو سکتے ہیں. ویڈیو لنک کے ذریعے وہ کہہ جا سکتا ہے جناب یہ میری ہی ہے, یا کوئی ایفیڈیوٹ دے دیتا ہے جناب یہ میرا ہی ہے. کوئی بھی طریقہ کار استعمال کیا جا سکتا ہے, لیکن جج صاحب کی خواہش یہ ہے کہ نہیں اس کو بلانا ہے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید جج صاحب دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ کس حد تک بیمار ہیں. اب بیماری سے تھوڑا سا پیچھے بھاگ رہے ہیں یہ لوگ, کہہ رہے ہیں جناب جان کو خطرہ ہے. بس یہ مسئلہ ہے. شاید زمان پارک سے عدالت چاہتی ہے ایک دفعہ باہر نکلے, عدالت میں آئے. پر ان کے وکلا کی IG کے ساتھ میٹنگ وغیرہ ہوئی ہیں آج اور کل پھر شاید ہوگی, تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تفصیلات نہیں بتا سکتے, لیکن وہ کوشش یہ کی جا رہی ہے, تاثر یہ کم از کم دیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پیش ہوں گے. اب عمران خان صاحب نے کر دیا اعلان جناب کہ 22 فروری سے ہم وہ شروع کر رہے ہیں جیل برو تحریک, اور لاہور سے شروع کر رہے ہیں, کیونکہ ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کروائے جائیں. اگر نہیں ہوتے خیبر پختونخوا اور پنجاب میں تو پھر ہم جیل برو تحریک شروع کریں گے. اب ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے الیکشن نہیں کروانے, تو اس لیے ہم جیل برو تحریک شروع کر رہے ہیں اور لاہور سے آغاز ہوگا اور پھر دیگر شہروں میں لوگ گرفتاریاں دیں گے. تو خود تو خان صاحب اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ٹانگ پہ پلاسٹر چڑھا کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ میری ٹانگ کو خطرہ ہے. اور یہ 2 دفعہ بلکہ 2 سے 3 دفعہ یہ ہائی کورٹ میں کہہ چکے ہیں کہ جناب ان کی جان کو بھی خطرہ ہے, سیکورٹی ضروری ہے, یعنی اس لیے وہ نہیں نکل رہے. اور خان صاحب متعدد بار یہ کہہ چکے ہیں, ایک تو زرداری صاحب نے سپاری دے دی ہوئی ہے, کچھ اور باتیں بھی ہیں اور کچھ اور نام بھی لے رہے ہیں وہ, اور طالبان والا بیان کی بات بھی کی ہے انہوں نے اظہر صدیق نے عدالت میں. تو یہ اب خود تو نکل نہیں رہے, اور جو ان کے ارکان اسمبلی ہیں جو ایک کلاس لیڈر ہیں وہ سارے لڑ رہے ہیں الیکشن, اور وہ کہتے ہیں وہ اپنی کمپین کرو بھاجی تسی گرفتاریاں نہ دو. پھر گرفتاریاں کس نے دینی ہیں؟ BC کلاس لیڈران دیں گے یا پھر ان کے کارکن دیں گے. اور کارکنوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک جیل دیکھی نہیں ہے اور نہ ہی پولیس کی ماریں کھائی ہیں, تو وہ شاید ہیرو بننے کے لیے جیل برو تحریک میں ابتدائی طور پہ گرفتاریاں دیں. لیکن جو ایک طریقہ کار ہے کہ لیڈران جو ہیں وہ پہلے گرفتاری دیتے ہیں, لیکن یہ کہہ رہے ہیں نہیں پہلے جونیئر چھوٹے موٹے پر ہالو اسی تو پھر بعد دیکھا گے موقع ہوتا یا نہیں ہوتا, ہم جیلیں بھر دیں گے. پتہ نہیں کتنے لاکھ رضاکار جو ہیں وہ تیار ہیں جیلیں بھرنے کے لیے. بھائی یہ اصل میں یہ سول نافرمانی کی تحریک جو ہے نا یہ شروع کر رہے ہیں, ایک طرح سے یہ ریاست کے خلاف جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے پولیس ایویں جا کے بندہ کہے مجھے گرفتار کر لو, پولیس کس جرم میں گرفتار کر لے گی؟ کوئی نہ کوئی کسی قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو پھر ہی یہ جا کے, یا حکم ماننے سے کوئی انکار کریں گے, قانونی حکم ماننے سے یا قانون کا حکم ماننے سے انکار کریں گے, پھر ہی گرفتاری ہوگی نا. تو یہ اب طریقہ کار جو مجھے پتہ چلا ہے, یا جو ایک طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے کہ 22 فروری کو انہوں نے جیل برو تحریک شروع کرنی ہے, اس سے پہلے ہی ایک کریک ڈاؤن کیا جائے. مقدمات تو سب کے خلاف ہے نا, یا اور بنائے جا سکتے ہیں. دفعہ 144 کی خلاف ورزی میں کئی مقدمات بن سکتے ہیں. تو ان لوگوں کو
या अमले आमा को खिलाफ करने के या 16 एमपीओ के तहत या 3 एमपीओ के तहत मुकदमा बना के इनको पकड़ दकड़ शुरू कर दी जाए। यानी 22 आने से पहले पहले ही जो एजाज चौधरी और महमूद रशीद, मियाँ महमूद रशीद जैसे लोग हैं, उनको पकड़ लिया जाए, तो फिर ये जो तहरीक है ना, ये रास्ते में दम तोड़ जानी है। ये वहाँ 22 तक के लोग जो है ना, वहाँ इकट्ठे होके ये वो माल रोड पे जनाब गिरफ्तारी देंगे और फलां जगह गिरफ्तारी देंगे, ये गिरफ्तारी मुश्किल हो जानी है। और खान साहब जो ना, इनका जो मतमे नज़र है वो एक ही है कि रियासत की रिट जो है वो ख़त्म करनी है, और एमी बिला वजह आइन लोगों के जहन में ये तासर बनाना कि जनाब ये आइन ये कहता है, लेकिन ये नहीं कर रहे हैं। अब देखें, सदरों के खत लिख दिए इन्होंने जनाब कि जनरल कमर जवेद बाजवा के खिलाफ के हवाले से बहुत सारे इंकशाफात सामने आ रहे हैं, वो एतराफ़ कर रहे हैं, उनके खिलाफ इंक्वायरी करवाएं। इंक्वायरी सदर के पास जो इख्तियार है ही नहीं, वो सुप्रीम कमांडर सिर्फ कागज़ों में है। आइन में जो लिखा हुआ है कि सदर जो भी सरकारी काम जो है वो सारा अंजाम देगा, वो काबीना की एडवाइस पे देगा, उसके बगैर हो ही नहीं सकता। वो अगर ख़त लिख भी देते हैं, अगर वो रद्दी की टोकरी में फेंक भी दे मुतलका अदारा, तो सदर कुछ नहीं कर सकता उसका। जैसे इन्होंने साइफर के बारे में लिखा था ना इंक्वायरी के लिए सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने चौके परे मारे हैं। अब ये हुकूमत को लिख दे, हुकूमत चौके परे मार दे, या ज़्यादा से ज़्यादा जवाब देवे कि नहीं मेरी ज़रूरत नहीं। अखलाक न, अगर अखलाक की आदि गल करिए, और उनको लिखें, आर्मी चीफ को लिखें, वो भी उठा के फेंक दे, वो वजारत दिफा के ज़रिए जाने, वजारत दिफा वहीं से वापस कर दे। और फिर दूसरा जो उन्होंने किया है कि जो इलेक्शन कमीशन को वो उन्होंने तलब कर लिया 20 फरवरी को, सदर साहब ने, कि 20 फरवरी को आप आ जाएं, तो मुशावरत करते हैं, डेट देते हैं पंजाब और केपी में इलेक्शन की। वो इलेक्शन कमीशन को पहले उन्होंने खत लिखा था, इलेक्शन कमीशन ने वो जैसे मैंने जिक्र किया ना, वो उठा के फेंक दिया। अब सदर साहब खुद कहते हैं जनाब मेरे खत का जवाब देना भी उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। 20 तारीख को मैंने बुलाया चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, मेरे साथ मुशावरत करे था, आगे तारीख दें। आइन में ये लिखा हुआ है कि सदर तारीख देगा, ये आइन में लिखा हुआ है। लेकिन सदर जो है वो अपनी तरफ से कुछ नहीं करता, वो एक डाकखाना है, वो काबीना की मुशावरत से एडवाइस पे, काबीना की एडवाइस पे तारीख देगा। जैसे कहते हैं सदर असम्बली का इजलास बुला सकता है, वो खुद नहीं बुलवा सकता, एडवाइस पे बुलाता है। बहरहाल ये इस अब लोग कहेंगे, ये प्रोपेगेंडा करेंगे, देखेंगे अब सदर कह रहा है, सदर का एक इख्तियार है। सदर का इख्तियार नहीं है भाई। अब खान साहब ने यह भी फरमाया कि जब बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत फरूक लगारी ने गिराई थी, तो उसने ये भी इल्ज़ाम लगाया था कि ना वो टेप करते थे, फ़ोन टेप करते थे। खान साहब आप खुद कहते रहे कि मेरे फ़ोन भी टेप होते हैं। आपके ख्याल में तो ये जुर्म ही नहीं था, आपके दौर में भी फ़ोन टेप होते रहे। आपने बर्मला अपनी तकरीरों में, मीडिया के साथ गुफ्तगू में, इंटरव्यूज़ में ये आप कह चुके हुए हैं कि जनाब ये इन्होंने तो करनी होती है रिकॉर्डिंग, अगर ये रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे तो इनको पता कैसे चलेगा कि ये मुजरिम है। तो ये इनकी जो टेपें शेपें बनाई हुई हैं, उनको पता है ये करप्ट हैं। ये आपने खुद कहा हुआ है कि जनाब इनकी करप्शन का टेपों से ही पता चलता है। अच्छा, ये आप आते हैं उन टेपों की तरफ जो बाहर आई हैं। परवेज़ इलाही साहब की जो गुफ्तगू है, वो तीनों हम उनके जो मुतल्लका हिस्से हैं आपके साथ शेयर करते थे आपकी याद दहानी के लिए। वो कल से रोला पड़ा हुआ है, तो वो सबको पता है। पहली है जो ये ऑडियो, ये आप सुनिए। जोजा साहब जी जी, वो मुजाहिर अली नकवी को लुभाना जे वो मखा का केस है। अच्छा चलो मैं आपको पैक आज वो चला जाएगा इस्लामाबाद, कह रहे थे इस्लामाबाद भेज देंगे आज, तो फिर उसके बाद वो जो प्रोसेस होता फिर वो किसी को कोशिश कर लेंगे। इसमें वो जोजा साहब से बात कर रहे हैं। ये जोजा साहब कौन है? जोजा साहब जो हैं, ये जहांगीर जोजा एडवोकेट हैं, सीनियर वकील हैं। इनके जो खुद जो लाहौर हाई कोर्ट बार के प्रेसिडेंट रहे हुए हैं, और इनके बेटे जो हैं अरशद जहांगीर जोजा, वो लाहौर डिस्ट्रिक्ट बार के प्रेसिडेंट रहे हुए हैं, और ये इनके दौर में अफसर के तौर पे भी तैनात रहे हैं अरशद जोजा साहब। तो ये उनको ये कह रहे थे वो जो केस है ना मोहम्मद खान भट्टी वाला, वो लगवाना है मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की अदालत में। इस गुफ्तगू को मैं ज़्यादा काबिल एतराज़ नहीं समझता, क्योंकि जो जजेस होते हैं उनके जो माइंड होता है उन लोगों को पता होता है। कुछ जजेस ऐसे रहे हैं माजी में, जो लव मैरिज केस जो होते थे वो लड़की को वालिदैन के साथ भेज देते थे। कुछ जजेस ऐसे थे, वो उनकी जो लव मैरिज थी
اس کی بنیاد میں ان کے خلاف مقدمے بھی خارج کر دیتے تھے. اب جو والدین تھے ان کی خواہش ہوتی تھی کہ ان کا جو کیس ہے ان ججوں کے پاس لگے کہ جو بیٹی کو واپس والدین کے حوالے کر دیتے ہیں. یہاں تک خیر ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب چلو وہ فلان جج صاحب اس معاملے میں ریلیف دیتے ہیں تو ان کی عدالت میں ہمارا کیس لگ جائے, یہ ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ ایک اور آڈیو ہے, وہ ذرا سنیے. وہ ہے عابد زبیری صاحب کے ساتھ ان کی گفتگو, اور عابد زبیری صاحب ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر, اب صدر ہیں, اور حامد خان گروپ سے ان کا تعلق ہے. پی ٹی آئی کے ایک طرح کے وہ ترجمان بھی بنے ہوئے ہیں ٹی وی چینلز میں, آپ نے دیکھا ہوگا جب وہ گفتگو کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے وہ ذرا سنیے, پھر میں اس کی تشریح کرتا ہوں, وضاحت کرتا ہوں یہ کیا معاملہ ہے. ہاں لیکن وہ فائل وہ کر دیا انہوں نے, فائل کر دیا سر. اب فائل کر دیے, جوجا صاحب کو پوچھ لیں, وہ کر رہا میں ہے. جوڑے صاحب سے معلوم کر, کل بھی میری بات ہوئی تھی, کل تک تو تیار نہیں ہوا تھا تو میں چیک کر وہ لیتا کام ٹھیک ہو جائے گا, وہ تو آپ ذرا کر لینا. ہوں. جی میں کر لیتا ہوں سر, بہت بہتر. بڑے کسی کو بتانا نہیں ہے, لیکن میں آپ کو- صحیح ہے, سمجھ گیا سر. اچھا سر ایک کام اور ہے سر, اب وہ جی، جی. پرسوں جو 14 تاریخ کو ڈوگر کا بھی کیس لگا ہوا ہے بینچ میں دوبارہ سر, اس میں بھی نقوی صاحب ہیں. تو ڈوگر وہ کون سا؟ غلام محمد ڈوگر جو سر سی سی پی او کا کیس کر رہا تھا نا سر, آپ کا ہاں، جو ہاں، ہاں. سی سی پی او تھا وہ بھی لگا ہوا ہے سر پرسوں, کیونکہ دیکھیں آپ وہ نیچرلی ہٹا دیے گئے, ان کو تو ریپلیس کر دیا, لیکن کیس ابھی بھی ہے سر, پرسوں لگا ہوا ہے 14 کو سر. چلو میں بات کرتا ہوں. تو مظاہر علی یہ جناب محمد خان بھٹی والے کیس پہ سے بات شروع ہوتی ہے, اور وہ کہتے ہیں وہ دائر ہو گئی ہے درخواست, اور آپ جوجا سے بات کر لیں. اور پھر وہ پرویز الہی صاحب یہ کہتے ہیں کہ کم ٹھیک ہو جائے گا, یعنی وہ لیکن کسی کو بتانا نہیں, کم ٹھیک ہی ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جج کے ساتھ معاملات طے کر لیے ہیں, یا جج نے آپ کو یقین دہانی کروا دی ہے. جوجا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی عدالت میں لگانی ہے, مظاہر علی اکبر نقوی کی کے پاس لگنا چاہیے اس بینچ میں جس میں وہ ہوں, اور اس کو کہتے ہیں کہ تو دسنا نہیں کسی نو, کام ٹھیک ہو جائے گا. پھر وہ کہتا ہے جناب وہ سی سی او پی او جو ہے غلام محمود ڈوگر, وہ والا کیس بھی لگا ہوا ہے مظاہر نقوی صاحب کے پاس, اس کا بھی کچھ کریں. تو وہ پھر کہتے ہیں اچھا چلو میں اس کا بھی کچھ کرتا ہوں. تو یہ آج ریلیف ملا ہے غلام محمود ڈوگر کو, جو ان کا پروانہ جو ہے تبادلے کا وہ معطل ہوا ہے, اس میں یہ زبیری صاحب ہی وکیل کے طور پہ پیش ہو رہے ہیں. اور تیسری جو ویڈیو ہے وہ ان کی گفتگو ڈائریکٹ ہے مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ. محمد خان اتنے تھوڑے کول ہی آ رہے ہیں اتنے. پہنچ گئے نے پہنچ گئے. جی نہیں میں آپ بھی آ رہے ہیں اتنے. سب کوئی گل نہیں کرتی, کوئی کہہ رہا کہ نہیں میں کوئی پروٹوکول نہ نہیں آ رہے اپنے میں تمہیں کیا نا تہاڈا اپنا گھر ہے, اینی ٹائم تسی آ نہیں میں ایک سیکنڈ کا صرف میں سلام کر کے ٹر جاؤں گا. میں آ گیا, میں آ گیا نا, نیڑے پہنچ گیا یار, کی کر رہے پیا. اور وہ کہتے ہیں میں آ رہا ہوں, محمد خان بھٹی پہنچ گیا تیرے کو, میں وہ کہتے ہیں نہ یار کوئی گل نہیں خیر ہے. انہوں نے کہا نہیں میں پروٹوکول تو بغیر ہی آواں گا. یعنی اس وقت یہ جو پروٹوکول کی بات ہو رہی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے, اور ظاہر ہے وہ جاتے ہیں اگر پروٹوکول کے ساتھ پوری دنیا کو پتہ چل جانا تھا جناب مظاہر علی اکبر نقوی کے گھر کے ہیں وزیر اعلیٰ, تو کہتے نہیں میں پروٹوکول تو بغیر. اور نہیں یار, تو آخر میں دیکھیں وہ کیسے بے تکلفی کا جو اظہار ہوتا ہے گفتگو کا, وہ پھر روکتے ہیں, وہ پھر کہتے ہیں نہیں چاڑی یار تو کی گلیں کرتا میں آنا. یعنی اس حد تک بے تکلفی ہے مظاہر علی اکبر نقوی اور پرویز الہی کا. میں ایک سیکنڈ لی بس آنا, سلام کر کے ٹر جانا. تو اور لگا بھی کیس جو ہے وہ آپ کو تو پتہ ہی ہے, غلام محمود ڈوگر والا جو معاملہ ہے وہ کیسے جفیاں ڈالتے تھے ان کے ساتھ. جب وہ وفاق نے ان کی خدمات واپس مانگی تھیں اور انہوں نے پرویز الہی نے ان کو روک لیا تھا, ان کو ریلیو نہیں کر رہے تھے, تو اس وقت جفیاں جو ڈالی تھیں وہ آپ کے سامنے یہ تصویریں آپ نے دیکھی ہوئی ہیں. اب جو میں ذکر کر رہا ہوں, نواز شریف نے بھی مطالبہ کر دیا ہے کہ جناب ان کے خلاف جو سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ لے جایا جائے. انہوں نے کیا کہا ہے یہ سنیے ذرا. جو انہوں نے کیا ہے, اگر یہ بھی نہیں کرنا کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کا کیس نہیں بھیجنا تو پھر کیا کرنا ہے؟ اگر ان کا نام نہیں بھیجنا تو میرا نام بھیج دیں. یہ بھی میرے تے پا دو. وہ کہتے ہیں کہ نہیں پانا نہیں بھیجنا, یہ بھی نہیں بھیجنا تو میرے تے ہی پا دو. یہ بھی اگے بھی میرے تے بڑی آڈیو ویڈیو پائے ہوئے. بہرحال وہ چاہیں رانا ثناء اللہ نے بھی کہا ہے کہ جناب ہم اس کی انکوائری ایف آئی اے کو کہا ہے کریں, اور پھر جو پاکستان بار کونسل ہے اس نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ جناب اگر یہ آڈیو درست ہے, صحیح ہے, ظاہر ایف آئی اے تحقیق کرے گی, درست ثابت ہوگی, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ معاملہ آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت اس کے ساتھ ڈیل کی جائے. یعنی اس کو سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ
जो मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का जो मामला है ये भेजा जाए। अब मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जब लाहौर हाई कोर्ट के जज मुकर्रर हुए एडिशनल, जब इनकी कन्फर्मेशन का मामला आया तो उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट ने, उन्होंने 2 टोक ये लिख के भेजा कि मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो हैं ये कन्फर्म होने की अहलियत नहीं रखते। उन्होंने ज़ाहिर उसकी ठोस वजूहात भी दी होंगी। उस वक्त राणा सनाउल्लाह साहब वज़ीर कानून थे पंजाब के, तो ज़ाहिर है जो वो कमीशन है जुडिशल कमीशन जजेस वाला, उसके ये भी मेंबर होंगे, इनको भी पता होगा कि वो क्या एतराज़ किया था चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने। लेकिन इन्होंने उस वक्त भी ये हम सुनते थे कि बड़े इनके राब्ते शाब्ते हैं उन लोगों के साथ, जिन फैज़ अमीर टाइप जो लोग होते हैं उन लोगों के साथ इनके बड़े तल्लुकात थे। उन्होंने इनके जानबदारी की कुछ मिसालें भी दी हुई थी चीफ साहब ने, और मसलक की बुनियाद पर रिलीफ देने का जिक्र उन्होंने खुलकर किया हुआ था, और 2 टोक ये लिखा हुआ था कि इनको कन्फर्म ना किया जाए। लेकिन ज़ाहिर है फिर वो उस वक्त मामला जो भी था उन्होंने इनको कन्फर्म कर दिया। और फिर जब ये जज ही थे तो वो जो चीफ जस्टिस साहब थे वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में एक अजीब केस आया। केस ये आया कि एक केस में ज़मानत का एक केस था, तो जज साहब ने वो मुस्तरद कर दी दरख्वास्त ज़मानत। लेकिन दूसरे ही दिन एक और वकील साहब वही दरख्वास्त ज़मानत, वही ग्राउंड्स, उन्हीं ग्राउंड्स पे लेके इनकी अदालत में आते हैं मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की। और सारी दुनिया को ये पता था, जो वकील साहब हैं वो वकला के रहनुमा भी हैं, तो उनके और मुज़ाहिर अली नकवी साहब के बड़े करीबी तल्लुकात, ऐसे ही जैसे परवेज़ इलाही के साथ इनके वो तल्लुकात ज़ाहिर हो रहे हैं ऑडियो से। इन्होंने बेल ले ली उसकी, एक दिन पहले खारिज कर रहे हैं, वकील बदलता है तो बेल ले लेते हैं। मामला जाता है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जो है वो सारा मामला देखने के बाद यही नुक्ता पकड़ती है और कहती है ये तो यार कोई रंगबाजी है, इनके खिलाफ ऑब्जर्वेशंस दे देती है वो अदालत। ये अब खुद मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब पिटीशनर बनकर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और वहां जाके कहते हैं जनाब ये मेरे खिलाफ जो रिमार्क्स हैं इनको हज़फ कर दिया जाए, और वो वकील साहब भी जाते हैं कि जनाब ये रिमार्क्स हज़फ कर दिए जाए। वो नज़रसानी की जो दरख्वास्त है उसमें वो जज साहब वो पूरा बेंच लिखता है, वो कहता है कि जनाब ये आप जो आए हैं, पहले तो हमने नाम ही नहीं लिखा था आपका कि मुज़ाहिर, हमने तो सिर्फ कोर्ट का लिखा था, लाहौर हाई कोर्ट का लंदन जज जो भी है जिसने फैसला दिया है, रंगबाजी है। तो अब आप खुद सामने आ गए हैं तो इसलिए हम आपका नाम लिखेंगे, और उन्होंने का नाम लिख के फिर वो ऑब्जर्वेशन दी। उसमें खोसा साहब भी थे, आसिफ सईद खोसा साहब भी उस बेंच में थे, तो उन्होंने फिर ऑब्जर्वेशन दी इनके खिलाफ। और फिर अनवर ज़हीर जमाली साहब की एक जजमेंट इनके खिलाफ मौजूद है, और उन्होंने ये भेजी हुई है जजमेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कि वो इनका जायज़ा ले, और वहाँ फिर पता नहीं क्या होता है, क्या मामला होता है, कैसे होता है। फिर ये इसी दौरान लाहौर हाई कोर्ट में वो उसका केस आ जाता है मुशर्रफ का, और मुशर्रफ के केस को जो हेड कर रहे थे बेंच को यही कर रहे थे, और जिस तरीके से इन्होंने उनकी जो सज़ा थी, जो अदालत थी और कानून का एक ख़ास दफ़ा थी, वो सारी अड़ा के परे मारी, और फिर ये सुप्रीम कोर्ट चले गए। और ज़ाहिर है जिन लोगों ने इनसे ये फैसला दिलवाया था वो फिर इनको सुप्रीम कोर्ट तक भी ले गए। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तो नहीं बन सके, इन्ना नेर तन्ने पे आए थे, लेकिन उत्थे ले गए। और वो जो जजमेंट्स हैं और जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की वो रिकमेंडेशंस थी इनको कन्फर्म ना करने वाली, ये सारी चीज़ें अगर देख लें और वो देख लें कि जनाब इनके खिलाफ जो रेफरेंस था वो इंक्वायरी भी बाकायदा हुई थी, नोटिस भी हुआ था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से इन्हें, बाद में वो मामला ठप ठुप कर दिया। फिर ज़ाहिर साकम नसार और ये उनकी जब अदालतें दूलते आ गई तो फिर तो मामला इधर से इधर, इधर से इधर, उधर से उधर हो गया। ये सारी सूरत हाल है। अगर वो भेजते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो मुतवाज़न किस्म की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। उसमें जो ज़ाहिर है 5 रुकनी काउंसिल होती है आइन के तहत 209 के तहत, तो उसमें एक तो चीफ जस्टिस होते हैं उमरदा बंदयाल साहब होंगे, और 2 सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं उनके साथ सुप्रीम कोर्ट के, यानी काजी फायज़ ईसा और जस्टिस तारक मसूद साहब, सरदार तारक मसूद साहब, और 2 साथ सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं हाई कोर्ट्स के, यानी कि सिंध वाले होंगे
ان میں احمد علی شیخ صاحب اور کے پی والے جو ہیں کیسر رشید صاحب چیف جسٹس، وہ اس کونسل میں شامل ہوں گے، اور وہاں اگر معاملہ جاتا ہے اور میرٹ پہ دیکھا جاتا ہے تو پھر تو جناب ہو سکتا ہے قانون کا اور آئین کا بول بالا ہو ہی جائے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔